दोस्तों, क्या वाकई पाकिस्तान के पहले फौजी हुक्मरान की हुकूमत महंगी चीनी की वजह से गिरी? अय्यूब खान का अशरा, तरक्की और मुल्क में चीनी दोनों एक साथ खत्म हुए। ये जुमला पाकिस्तान के पहले फौजी हुक्मरान अय्यूब खान के वजीर कानून एहसन जफर का है, जिसमें 10 साल तक मुल्क के स्याह सफेद के मालिक रहने वाले हुक्मरान की सवाल की सारी कहानी बयान करती है। लेकिन ये कहानी ना बहुत सादा है और ना इतनी मुख्तसर कि चीनी से शुरू होकर चीनी तक खत्म हो जाए। दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद ज़ीशान और आप देख रहे हैं क्रेडिबल आसी ऑफिशियल। ये इक़्तिदार की बेरहम जंगों और पस पर्दा महलाती साजिशों की कहानी है, जिसका ताल्लुक उस मर्द अहन के सवाल से है जिसे उसके ज़माने अरूज में एशिया का चार्ल्स डे गॉल कहा गया। वाक़याती एतबार से देखा जाए तो उन वाक़यात का आगाज़ 29 जनवरी 1968 को होता है, जब अय्यूब खान उर्दन के शाह हुसैन के एजाज़ में दी गई ज़ियाफ़त में शिरकत के लिए इंटरनेशनल होटल रावलपिंडी पहुँचते हैं। कुदरतुल्लाह शहाब ने लिखा है कि उस रोज़ उनका चेहरा, मोहरा और चाल ढाल मामूल के मुताबिक ना थी। वो जाए तकरीब में दाखिल होने से कबल बार में गए और कई गिलास उन्होंने पानी या सोडा मिलाए बगैर नोशे जान कर लिए। ये तर्ज अमल उनके महबूब के खिलाफ था, जिसके असरात उनकी आवाज़ पर फौरन ही नमूदार हो गए। और उसके बाद गैर मुल्की मेहमान के एजाज़ में उनकी तकरीब में भी उन्हें एहसास भी न हुआ कि वो दो वर्ग एक साथ पलट रहे हैं। उनकी ये कहानी और ये कैफियत दरअसल दिल के दौरे की वजह से थी। ऐवान सदर में पहुंचते ही दिल का दौरा शदीद हो गया। उसके बाद दुनिया से उनका राबता कट गया, क्योंकि फौज के सरबराह जनरल याहिया खान ने ऐवान सदर को अपनी तहरीर में लेकर अय्यूब खान के अहले खाना, अराकीन हुकूमत और खुद अय्यूब खान के अमले को भी उनसे दूर कर दिया। सेहतियाबी के बाद अय्यूब खान का पहला एहसास यही था कि अरसा अदालत में उन्हें मुल्क के सिविल इंतजामिया के हर एक नुकल से सोची समझी हिकमत अमली के तहत काट दिया गया था। ये गोया उनके इक़्तिदार की बसात लपेटने की इब्तदा थी। चनांचे सेहतियाब होते ही उन्होंने अपनी जिस्मानी सेहत और सियासी कुव्वत के मुजाहरे का फैसला किया। वो अब बिल्कुल सेहतमंद और तवाना है। उसके इजहार के लिए उन्होंने किस किस्म की गुफ्तगू शुरू की, उसकी एक झलक कुदरतुल्लाह शहाब ने पेश की। वो बताते हैं कि एक बार अपने करीबी वजीरों की महफिल में दौरान गुफ्तगू उन्होंने दावा किया कि उन्हें दुनिया के बेहतरीन डॉक्टर ने यकीन दिलाया है कि अगर मैं मुनासिब एहतियात और परहेज से काम लूँ तो आइंदा 20 बरसों तक ओहदा संभाल सकता हूँ। अपनी सियासी सेहत के इजहार के लिए उन्होंने अपनी हुकूमत के 10 अजीम शान बरसों का जश्न मनाने का फैसला किया, जिसके लिए अंग्रेजी में द ग्रेट डिकेड ऑफ डेवलपमेंट एंड रिफॉर्म का नारा तख्लीक किया गया। ये नारा अय्यूब इंतजामिया के किस सहन रसा की तख्लीक था, कोई भी इसकी जिम्मेदारी कबूल करने पर तैयार नहीं है। अय्यूब अहद के बाज नकादों ने उनके सेक्रेटरी इत्तलात इत्ताफ गोहर को उसका खालिक करार दिया है, लेकिन वो भी उसका बोझ उठाने से इनकार करते हैं। ये नारा, जिसका रवा तर्जमा तरक्की और इस्लाहात का अशरा अजीम हो सकता है, उस अहद में रियासती नस्ल ऐन की शक्ल इख्तियार करता है, क्योंकि तमाम सरकारी दफातर के नुमाया तरीन मकामात, सरकारी स्टेशनरी और बहुत सी दीगर दस्तावेज़ात पर भी उसका इंदराज ज़रूरी ख्याल किया गया। सरकारी रेडियो और टेलीविज़न पर तो इस जश्न के असरात फिक्री तौर पर नुमाया ही थे, लेकिन निजी शोबे के अखबारात के मदरजात की नोयत भी उससे कोई मुख्तलिफ ना थी। इस मकसद के लिए अखबारात को बड़े पैमाने पर इश्तहारात जारी किए गए और ख़ुसूसी एडिशनों का एहतमाम किया गया, जिसमें अय्यूब अहद में ज़िंदगी के मुख्तलिफ शोबों के बारे में बात की गई और उनसे ये कहा गया कि आईनी इस्लाहात वगैरह को उजागर किया जाए।
ان اخبارات میں ایوب خان کی روزانہ 8 اور 10 تصاویر شائع ہوئی۔ شروع میں کچھ لوگوں نے ایک معقول حد تک اس مہم میں دلچسپی کا اظہار کیا، لیکن دن رات ایک ہی ڈھنڈورا پیٹے جانے کی وجہ سے لوگوں کی دلچسپی بہت جلد اس میں کم ہو گئی۔ پھر لوگ اس سے اکتانے لگے اور بالآخر مذاق اڑانے لگے۔ لیکن اسی جشن کے دوران جب اشیاء ضرورت خاص طور پر چینی کی قیمت میں اضافہ بھی ہونے لگا تو فوجی حکمران کے حق میں کیے جانے والے اس پروپیگنڈے نے پورس کا ہاتھی بن کر خود ایوب خان کو بھی روک ڈالا۔ عوامی بیزاری کا ایک بڑا سبب عہد ایوبی کی برکات کا حد سے بڑھا ہوا ذکر تھا، تو دوسری طرف مہنگائی اور اشیاء خوردنوش کی کم دستیابی اور کامیابی نے اس تضاد کو نمایاں کر دیا، جس سے عوامی بے چینی بہت بڑھ گئی۔ یوں اشرا ترقی اور اصلاحات کے مقابل ایک جوابی بیانیہ مرتب ہو گیا۔ ایوب مخارب بیانیے کے مرکزی کردار جو کہتے ہیں کہ یہ ان کی پالیسیوں کا ہی نتیجہ تھا کہ چینی کے علاوہ چاول، دالوں، آٹے اور اس طرح کی دوسری چیزوں میں ہوش ربا اضافہ ہو گیا، اور صورتحال اتنی بگڑ گئی کہ ملک کے سب سے بڑے شہر یعنی کراچی میں بیکریوں نے ہڑتال کر دی۔ چینی مہنگی ہونے کے علاوہ اتنی نایاب ہو گئی کہ پنجاب میں اس کے راشن کی بندی کرنی پڑی، جبکہ مشرقی پاکستان کے دارالحکومت ڈھاکہ میں شہر کے مرکزی مقام شہید مینار کے سامنے خستہ حال ہڈیوں کا ایک ڈھانچہ لٹکا دیا گیا، جو ایوب کے ترقی کا دن رات مذاق اڑاتا تھا۔ ایوب خان نے اپنی ڈائری میں لکھا کہ انہیں ناکام بنانے کے لیے خود حکومتی مشن بھی کام کر رہی تھی۔ اس کا ثبوت انہوں نے یہ پیش کیا ہے کہ مشرقی پاکستان میں ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کے عہدیدار اشیاء خوردنوش مارکیٹ میں نہیں لانے دیتے تھے اور انہیں انڈیا سمگل کروا دیا جاتا تھا۔ وجہ چاہے جو بھی تھی، مگر اشیاء صرف کی قیمتوں میں بڑھتے ہوئے اضافے اور ان کی کامیابی پر قابو پانے میں ناکامی پر عوام نے پہلا غصہ وزارت تجارت پر اتارا۔ سب سے پہلے ان کے بارے میں چینی چور کا نعرہ مقبول ہوا، لیکن رفتہ رفتہ حق بحقدار کے ساتھ ایوب خان بذات خود اس تنقید کی زد میں آ گئے۔ اس سلسلے کی ابتدا ایک نعرے سے ہوئی جس میں ایوب خان اور ہوتی کو بایک تنقید کا نشانہ بنایا گیا، یعنی عبدالغفور ہوتی، ایوب خان دکھ ہوتی۔ یہ نعرہ پاکستانی عوام کی سیاست کے مزاج کے عین مطابق تھا۔ کچھ دنوں کے بعد عبدالغفور اس نعرے سے منہا ہو گئے اور چینی چوری کا تنہا الزام ایوب خان پر آ گرا۔ عبدالغفور ہوتی کی جگہ ایوب خان عوامی غیظ و غضب کا ہدف کیوں بنے؟ اس کی ایک وجہ تو ظاہر ہے کہ مطلق العنان حکمران کی حیثیت سے عوام کا مرکز نگاہ وہی تھی۔ ان کی اس مرکزی حیثیت کے بیان کے لیے انہیں اس زمانے میں بعض لوگ لائل پور یعنی فیصل آباد کا گھنٹہ گھر کہنے لگے، لیکن اس کے دوسری وجہ زیادہ سنگین اور زیادہ دلچسپ تھی۔ اعظم ظفر کے خیال میں اشیاء صرف کی اس بحران کی وجہ عبدالغفور ہوتی کی غلط اور ناکام پالیسیاں تھیں۔ ایوب خان کو بہت جلد اس کا احساس ہو گیا اور وہ اس پر وزارت تجارت کی ہدایت کو وہ فوری طور پر اپنے منصب سے الگ ہو جائے، لیکن انہوں نے ایسا کرنے سے انکار کر دیا۔ یہ واقعہ ایوب خان کی گرتی ہوئی دیوار کو ایک اور دھکا دینے کا باعث بن گیا۔ یہ کیسے تصور کیا جا سکتا تھا کہ ایوب خان جیسے طاقتور حکمران کا ایک وزیر ان کی ہدایت پر عمل کرنے کے بجائے ان کے خلاف ڈٹ گیا؟ یہ سب اور بہت کچھ ہم آپ کو دکھائیں گے اگلی قسط میں۔ ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں۔